बाड़ा सियासी इत्तेहाद का तीरा मामले पर कौमी जरगा। सूबाई हुकूमत की बंद इंतजामी की वजह से पैदा हालात पर मुस्तकबिल का लाहेमल तय। क़याम अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश। सियासी इत्तेहाद का तीरा से नकल मकानी करने वाले मुतासरा ख़ानदानों से मुकम्मल यकजहती, हमदर्दी और भरपूर हिमायत का ऐलान। जरगा ने तीरा में बद इंतज़ामी के ज़मन में सूबाई हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया। मुतासरीन में 4 अरब की तकसीम में करप्शन और सियासी मुदाखलत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। कौमी जरगे का एजेंडा साबिक चेयरमैन बाड़ा सियासी इत्तेहाद हाजी शीरी आफरीदी ने पेश किया। बाड़ा सियासी इत्तेहाद का मुत्तफ़िका एलामिया पर फौरी अमल दरामद का मुतालबा। एलामिया में कहा गया है कि वादी तीरा में फौरी मुकम्मल अमन बहाल किया जाए, खवारिज के हमले फौरी बंद कराए जाएँ, तीरा मुतासरीन की बाइज़्ज़त वापसी को यकीनी बनाया जाए। मुतासरीन तीरा के रजिस्ट्रेशन के अमल में करप्शन, सियासी मुदाखलत, अक़रबा परवरी की तहकीकात कराई जाए, ज़िम्मेदार अनासर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। क़याम अमन के लिए बाड़ा में अमन तहरीक का आगाज़ करने का ऐलान। बाड़ा सियासी इत्तेहाद जरगे में सूबाई हुकूमत पर बदउनवानी के इल्ज़ामात लगाए गए। वज़ीर इत्तलात अतारट की दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। नकल मकानी करने वाले अफराद के लिए रखे गए 4 अरब रुपए कहाँ गए? KP हुकूमत ने तीरा के लोगों को पूछा भी नहीं। सियासत के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत तीरा के लोगों को इस्तेमाल जरूर करेगी। सूबाई हुकूमत ने कौम को गुमराह करने की कोशिश की, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को माजरत करना होगी। बैरिस्टर दानियल चौधरी ने कहा कि बाड़ा सियासी इत्तेहाद के जरिए ने खैबर पख्तूनख्वा की बैड गवर्नेंस को बेनकाब कर दिया। तीरा के लिए रखे गए 4 अरब रुपए में 2 अरब रुपए खुर्द बुर्द किए गए। वज़ीर आला को अपने सूबे के मसाइल की फिक्र ही नहीं। वो रावलपिंडी, कभी लाहौर तो कभी कराची में होते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में एरिया फार्मूला इजलास सिंतास मुआहदे की मिसाल खुसूसी तौर पर उजागर। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने इजलास से खिताब में कहा है कि भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की मुअत्तली आलमी मुआहदे के निज़ाम का इम्तहान है। आबी वसाइल का बैनुल-अक़वामी मुआहदा एक तरफ़ा तौर पर मुअत्तल करना ख़तरनाक मिसाल है। अगर आबी मुआहदा महफूज नहीं तो कोई भी मुआहदा महफूज नहीं। एक तरफ़ा इक़दामात से सरहदी और तिजारती मुआहदे भी कमज़ोर हो सकते हैं। पानी की तकसीम का मुआहदा सियासत की नज़र हुआ तो आलमी एतमाद मुतासिर होगा। सिंतास मुआहदा 2 तरफ़ा नहीं, आलमी नौइयत का मामला है। लोधरा में जलालपुर रोड पर अलमनाक हादसा। बारात की बस और ट्रक से टक्कर, 4 अफराद जाम बहक, 27 जख्मी हो गए। अस्पताल में मुतअद्दिद जख्मियों की हालत तशवीशनाक। जाम बहक अफराद में 2 ख़वातीन, 1 मासूम बच्चा शामिल। बस बारात से वापस जहानिया से गोगड़ा जा रही थी। वज़ीर इत्तलात पंजाब के साने के वक्त लाहौर में 72 गटरों के ढक्कन न होने का एतराफ़। उस्मा बुखारी की दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहा 72 में से 50 ढक्कन लगा दिए, बाकी जल्द लगा दिए जाएंगे। साने बाटी गेट जैसे वाक़यात नहीं होने चाहिए। इतनी बड़ी आबादी में ऐसा वाक़या हो जाना हुक्मरानों के लिए सवालिया निशान है। वज़ीर आला ने तस्लीम किया गलती हुई, जो भी जिम्मेदार हैं कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएंगे। तमाम हक़ाइक़ आवाम के सामने रखना आसान फैसला नहीं था। मैन होल्स के ढक्कन नशे के आदी अफराद रात को चोरी कर लेते हैं। जो काम करेगा वो सीट पर रहेगा। सानिया भाटी गेट, पुलिस की मुतासरीन पर सफाकियत की इंतहा। दाद रसी के बजाय खातून के शोहर पर तशद्दुद करती रही। पुलिस मुर्तज़ा पर बीवी और बेटी का कत्ल मानने के लिए दबाव डालती रही। मैन होल में गिरकर जाम बहक होने वाली खातून के शोहर पर पुलिस इंक्वायरी में तशद्दुद साबित। इंक्वायरी में SP सिटी बिलाल और SHO भाटी जैन कसूरवार करार। दोनों पुलिस ऑफिसर गुलाम मुर्तज़ा पर SHO के कमरे में तशद्दुद करते रहे। पुलिस के मुताबिक SP और SHO ने बयान दिया, गुलाम मुर्तज़ा पर मामूली तशद्दुद किया। दोनों ने गुलाम मुर्तज़ा के साथ आने वाले रिश्तेदार तनवीर को भी थाने में बिठा लिया। गुलाम मुर्तज़ा को 4.25 घंटे गैर कानूनी हिरासत में रखा गया। SHO के कमरे में नस्ब कैमरे से शहादत हासिल कर ली गई। इंक्वायरी रिपोर्ट में दोनों पुलिस अफसरान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई की सिफारिश। गुलाम मुर्तज़ा पर पुलिस तशद्दुद की वीडियो भी मंजर आम पर आ गई। DIG ज़ीशान रज़ा का सफ़ेद कागज़ पर वरिसा से दस्तखत लेने का इतराफ़। कहा कि मुद्दई का वक्त बचाने के लिए खाली कागज़ पर दस्तखत लिए।
صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری انتقال کر کے طویل عرصے سے علیل تھے. عمر 71 برس تھی. نماز جنازہ آج آبائی گاؤں چیچیاں میرپور میں ادا کی جائے گی. بیرسٹر سلطان محمود چودھری کشمیری عوام کے حق خودارادیت کی محفوظ، مضبوط اور مؤثر آواز تھے. 1996 میں آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم منتخب ہوئے. 2021 میں صدر آزاد جموں کشمیر بنے. بیرسٹر سلطان محمود چودھری 9 مرتبہ آبائی حلقہ میرپور سے رکن قانون ساز اسمبلی منتخب ہوئے. بیرسٹر سلطان محمود واحد کشمیری رہنما تھے جنہیں مقبوضہ کشمیر کے دورے کی اجازت ملی. وزیر اعظم، چیئرمین سینٹ، گورنر سندھ کا بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے انتقال پر گہرے افسوس کا اظہار. پنجاب میں ڈیجیٹل انقلاب کا آغاز. پاکستان کی پہلی پنجاب ایگریکلچر، فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کا افتتاح. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کے مختلف حصوں کا معائنہ. لیبارٹی کے حوالے سے بریفنگ دی گئی. پنجاب ایگریکلچر، فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کی دستاویزی فلم بھی پیش. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ پنجاب ایگریکلچر فوڈ اتھارٹی منصوبہ عوام کی بڑی خدمت ہے. یہ خطے میں سینٹر آف ایکسیلنس بنے گی. شہباز شریف کی ادارے کے قیام میں کردار ادا کرنے پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ستائش. بولے کہ خوراک اور زرعی ادویات کی نگرانی کے لیے ادارے کا قیام ضروری تھا. شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے. عوامی خدمت ہمارا شعار، صوبہ ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن. پنجاب ایگریکلچر، فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کا قیام عوامی خدمت کا منہ بولتا ثبوت ہے. اسے عالمی معیار کے مطابق بنایا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کے تقریب سے خطاب کہا کہ یہ 10 سال کی کٹھن محنت کا ثمر ہے. زرعی ملک ہونے کے باوجود عالمی معیار کی ٹیسٹنگ لیب کا موجود نہ ہونا لمحہ فکریہ تھا. جدید لیب نہ ہونے سے برآمد کنندگان اور صارف دونوں نقصان اٹھا رہے تھے. سیٹلائٹ کرائم سین یونٹ کا دائرہ 38 اضلاع تک پھیلایا جا رہا ہے. بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے تھوڑا انتظار. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ثوابی میں کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسٹریٹ موومنٹ میں کارکنوں کی تعداد مزید بڑھ جائے گی. بانی پی ٹی آئی کے معالج سے رابطہ کیے بغیر ان کی آنکھ کا آپریشن کیا گیا. رہنماؤں کو ملنے بھی نہیں دیا جا رہا. پیٹرول کی قیمت برقرار. ڈیزل مہنگا ہو گیا. ڈیزل فی لیٹر 11 روپے 30 پیسے مہنگا. نئی قیمت 268 روپے 38 پیسے فی لیٹر مقرر. پیٹرول کی قیمت 253 روپے 17 پیسے برقرار. حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. نئی قیمتوں کا اطلاق آئندہ 15 روز کے لیے ہو گیا. دوسری طرف ایل پی جی 6 روپے 37 پیسے فی لیٹر مہنگی. ایل پی جی کی نئی قیمت 226 روپے فی کلو مقرر. ایل پی جی کے گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 75 روپے 21 پیسے کا اضافہ. فروری کے لیے گھریلو سلنڈر کی قیمت 2667 روپے مقرر. ایران کے 2 شہروں میں دھماکے، 5 افراد جاں بحق، متعدد زخمی. احواز شہر میں گیس دھماکہ، ایک ہی خاندان کے 4 افراد جاں بحق ہو گئے. بندر عباس میں گیس کے اخراج سے دھماکہ، بچی جاں بحق، 14 افراد زخمی. دھماکے میں 8 منزلہ عمارت کے 2 فلور تباہ، دکانیں متاثر ہوئیں. ایرانی میڈیا کی پاسداران انقلاب کے کمانڈر کو ہدف بنانے کی افواہوں کی تردید. ایٹمی صلاحیت ختم کرنا ناممکن. ایرانی آرمی چیف کا امریکہ اور اسرائیل کو 2 ٹوک پیغام. تہران حملے کا جواب دینے کے لیے تیار. امیر حاتمی کہتے ہیں کہ خلیج میں امریکی فوج کی تعیناتی کے بعد ایران ہائی الرٹ ہے. دشمن کی غلطی خطے اور صہیونی ریاست کی سلامتی خطرے میں ڈال دے گی. پاسداران انقلاب کے خلاف یورپی اقدام پر ایران کا جوابی وار. تہران نے بھی یورپی ممالک کی افواج کو دہشت گرد تنظیمیں قرار دے دیا.